अस्सलाम वालेकुम, मैं फरजाना अली आज फिर से एक दिलचस्प कहानी के साथ आपके लिए आई हूँ। और ये कहानी एक आंटी के बारे में है। जी हाँ, और आंटी कौन है? आंटी का नाम है अन्नो खाला। और ये किताब भी पिछली किताबों की तरह बुक ग्रुप की ही है। और पिछली जितनी भी मैंने आपको कहानियाँ सुनाई थी, जो कि मेरे ख्याल से बहुत दिलचस्प थी और बच्चों का अच्छा फीडबैक भी आया था, तो वो आप सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, उनके लिंक्स मैंने डाल दिए हैं। तो आइए हम कहानी सुनते हैं जिसका नाम है अन्नो खाला। तो ये कहानी है एक आंटी के बारे में। जी हाँ, खाला जान के बारे में कहानी है। खाला जान जिन्हें अक्सर बच्चे तंग भी करते हैं, लेकिन उनसे जो है नोक झोंक चलती रहती है। यहाँ पर भी एक खाला है और उन खाला का नाम है अन्नो खाला। जी हाँ, किताब का नाम भी अन्नो खाला है। तो कहानी कुछ यूं है कि अन्नो खाला अम्मी की रिश्ते की फूफीजाद बहन के शौहर की मुंह बोली बहन है। बड़ा लंबा रिश्ता है। अम्मी अब्बू उन्हें अन्नो खाला कहते हैं और हम भी उन्हें अन्नो खाला ही कहकर पुकारते हैं। लेकिन हमसे उनका क्या रिश्ता है या हमारे घर वो क्यों रहती हैं, हमें नहीं मालूम। बस इतना मालूम है कि हर वो बात जिसका हमें शौक है अन्नो खाला को पसंद नहीं। वो पूरे दिन घर भर की इंचार्ज बनी घूमती हैं। कभी माली की शामत, कभी अब्दुल को डांट डपट, हमारे पीछे तो हर वक्त ही पड़ी रहती हैं। क्रिकेट खेलते हुए अगर अन्नो खाला के कमरे की खिड़की पर कभी गेंद लग जाए तो डांट डांट कर खेल बंद करवा देती हैं। शाम को हमारे पीछे दूध का गिलास लेकर घूमती हैं। हम बच्चे आगे आगे, अन्नो खाला पीछे पीछे। दूध का गिलास खाली करवाए बगैर नहीं छोड़ती। कंप्यूटर गेम खेलते हैं तो अन्नो खाला पीछे आकर खड़ी हो जाती हैं और कहती हैं, तुम लोग इसमें क्या टुकुर टुकुर देखते हो? तौबा तौबा, मेरी तो आंखें दुख गईं, मोटे मोटे चश्मे लग जाएंगे। जब तक हम कंप्यूटर बंद ना कर दें वो बोलती ही रहती हैं। कभी दोपहर को बाहर जाकर खेलना चाहें और अन्नो खाला देख लें तो फौरन हुक्म देती हैं, बाहर हरगिज मत निकलना, दोपहर है, लू लग जाएगी, चलो सो जाओ। हमें मजबूरन अपने कमरे में जाकर लेटना पड़ता है। एक दोपहर अन्नो खाला हमारे कमरे में अपनी बहादुरी के किस्से सुनाने बैठ गईं। कहने लगी, मेरे चचा इतने खूबसूरत थे कि जब वो बाहर जाते तो 2-4 भूत प्रेत उनके साथ चिमट कर घर आ जाते, मगर मैं ऐसी शामत लाती कि भूत उल्टे पांव भाग जाते। किस्सा सुनाते सुनाते वो सो गईं। हमने सोचा रोज अन्नो खाला हमें तंग करती हैं, आज हम उन्हें तंग करेंगे। हम सब सीधे अन्नो खाला के कमरे की तरफ दौड़े। सबसे पहले एक कैसेट प्लेयर लाए और उनकी अलमारी में छुपा दिया। फिर जल्दी से जाला साफ करने वाले 2 डंडे बाहर से उठा लाए और रबर की एक एक चप्पल उनमें बांध दी। चप्पलों को गीली मिट्टी लगा लगा कर पहले दीवार पर ऊपर तक निशान लगाए, फिर छत पर लगाते चले गए। लग रहा था कि कमरे की छत पर कोई उल्टा चला हो, जैसा कि आपको तस्वीर में भी नजर आ रहा होगा।
اچھا جی، آگے کیا ہوا؟ مغرب کا وقت ہو گیا تھا، کمرے میں ابھی ہلکی ہلکی روشنی تھی۔ جیسے ہی انو خالہ کے قدموں کی آہٹ سنی، ہم نے جلدی سے کیسٹ پلیئر میں ڈراؤنی فلم کا میوزک لگا دیا۔ پھر کوئی پلنگ کے نیچے، کوئی پردے کے پیچھے چھپ گیا۔ انو خالہ ہمیں آواز دیتی اپنے کمرے کی طرف آئیں۔ پہلے تو عجیب و غریب آوازیں سن کر وہ ڈر گئیں، پھر ادھر ادھر دیکھا، دیوار پر چپل کے نشان نظر آئے۔ نشان چھت تک دیکھتی چلی گئیں، پھر زور کی چیخ ماری اور دھڑام سے فرش پر گر گئیں۔ ہم نے پردے کے پیچھے سے نکل کر دیکھا، انو خالہ بے ہوش پڑی تھی۔ ہم جو انہیں ڈرانے چلے تھے خود ڈر گئے۔ اب کیا کریں؟ جلدی سے جا کر امی کو بتایا۔ سارے گھر والے بھاگے بھاگے آئے، کوئی ان کے ہاتھ سہلا رہا تھا، کوئی پانی کے چھینٹے مار رہا تھا۔ ہم بچے پریشان تھے۔ سب سے پہلے چھپ چھپا کر دیوار پر لگے چپل کے نشان جلدی جلدی صاف کیے۔ پھر ایک دوسرے سے وعدہ لیا کہ امی ابو کو اس شرارت کے بارے میں کوئی نہیں بتائے گا۔ انو خالہ کچھ دیر بعد ٹھیک ہو گئی اور ٹھیک ہوتے ہی اعلان کر دیا کہ وہ اس بھوت والے کمرے میں ہرگز نہیں رہیں گی۔ وہ امی ابو کو اپنے کمرے میں لے گئیں اور بولیں، لو اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، بھوت کے پاؤں کے نشان اب بھی باقی ہیں۔ ابو نے چشمہ لگا کر غور سے دیوار کو دیکھا، پھر ہماری طرف دیکھا اور کہنے لگے، انو خالہ آئندہ آپ اکیلی ہرگز نہیں سوئیں گی۔ آج سے آپ بچوں کے کمرے میں سویا کریں گی۔ ہمیں اپنے کیے کی سزا ملی۔ اب رات ہوتے ہی انو خالہ ہمارے کمرے میں اپنا بستر لے کر آ جاتی ہیں۔ سب سے پہلے لائٹ بند کرنے کا حکم دیتی ہیں اور پھر خود چادر تان کر سو جاتی ہیں۔ چند منٹ میں کمرے میں زور زور سے خراٹوں کی آواز گونجنے لگتی ہے۔ تو دیکھا بچوں، شرارت کرنے کی سزا کیسی ملی۔ اس لیے بڑوں کو کبھی بھی تنگ نہیں کرنا چاہیے، ورنہ وہ کہتے ہیں نا، چور کو پڑ گئے مور۔ یعنی ہم کسی کو تنگ کرنے کے لیے نکلے تھے، کسی کا برا چاہا، لیکن ہمارے اپنے ساتھ برا ہو گیا۔ امید ہے کہانی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اگلی دفعہ پھر کسی دلچسپ، مزیدار، انٹرسٹنگ کہانی کے ساتھ پھر سے ملیں گے۔ جب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔